This is a decisive punch of Bunyanul Marsus. नारा तकबीर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान ने जो इंडिया को इस जंग में शिकस्त दी है, जो पाकिस्तान का मिशन था बुनियादुल मरसूस, जिसको पाकिस्तान ने कंप्लीट किया है, इसको सुनहरी लफ्ज़ों में याद रखा जाएगा और पूरी दुनिया पाकिस्तान की तारीफ़ करने पे मजबूर हो गई है। चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो रशिया हो, या चाहे वो इसराइल हो, या पूरी दुनिया में पाकिस्तान के इस टाइम चर्चे हो रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तानी आर्मी ने ऐसा काम सरअंजाम दिया है, दुश्मनों को ऐसा निस्तो नबूद किया है कि उनके दांत खट्टे हो गए हैं और उनको पूरी दुनिया के अंदर रुसवाई का सामना है। चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो रशिया हो, चाहे वो इसराइल हो, हर आदमी, हर बंदा पाकिस्तान की तारीफ करने पर मजबूर हो गया है। पाकिस्तान ने जब इंडिया पे हमला किया, देखें आप, ये वीडियो आपके सामने चल रही है कि पाकिस्तान ने जब अटैक किया है तो इंडिया के होश उड़ गए हैं। इंडिया ने कभी सोचा नहीं था, जिस इंडिया को इतना अपने ऊपर गुरूर था कि हमारे पास इतनी ज़्यादा आर्मी है, हमारे पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, हम कभी भी शिकस्त नहीं खा सकते, लेकिन हमारी पाकिस्तानी आर्मी ने उनको ऐसा सबक सिखाया है, ऐसा उनको निस्तो नबूद किया है कि पूरी दुनिया के अंदर इंडिया को रुसवाई का सामना है। हर बंदा जो है उस पर बातें कस रहा है, मोदी को हर तरफ से शिकस्त का सामना है। अगर ये जंग 1, 2, 3 दिन और चलती तो इंडिया को सफा हिस्ट्री से ही ख़त्म कर दिया जाता, क्योंकि हमारी फ़ौज ने जो डिफेंड किया है, जो अटैक किया है, पूरी दुनिया उसकी मोतबर हो गई है। और इस जंग को हमेशा हमेशा सुनहरी अल्फाजों में याद रखा जाएगा, सुनहरी हरूफ के अंदर इसको याद रखा जाएगा। हमारी जो फ़ौज है, हमारी जो आर्मी है, उसने इंडिया को बार बार वार्निंग दी, बार बार बोला कि हम अमन पसंद लोग हैं, हम जंग नहीं चाहते, हम जंग नहीं करना चाहते, तुम लोग बाज आ जाओ। लेकिन इंडिया को अपनी टेक्नोलॉजी पर बहुत ज़्यादा गुरूर था। वो कह रहा था कि हमारे पास लेटेस्ट हथियार हैं, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, हम शिकस्त नहीं खा सकते। लेकिन जब पाकिस्तान ने फिर अपना काम किया, अपना अटैक किया, अपने चूजिंग पॉइंट से जब उसने अटैक किया, तो इंडिया 5 घंटों के अंदर अंदर ही माफ़ी पर मजबूर हो गया। फिर वो अमेरिका हो, जो अमेरिका ट्रंप जो पहले नहीं बोल रहा था, जंग में नहीं आ रहा था, वो फ़ौरन आया और उसने जंग बंदी करवा दी। क्योंकि पाकिस्तान ने जो ऐसा काम किया है, पाकिस्तान के पास चाइना टेक्नोलॉजी थी, जिसके बारे में मशहूर है, चाइना चले तो सालों चले, ना चले तो 1 मिनट ना चले। लेकिन इंडिया के पास अमेरिकन टेक्नोलॉजी थी, इसराइल टेक्नोलॉजी थी और रशिया टेक्नोलॉजी थी, जिसको पाकिस्तान ने पूरी तरह तबाह बर्बाद कर दिया है, निस्तो नबूद कर दिया है। चाहे वो रशिया वाले हों, चाहे वो इसराइल वाले हों, चाहे वो अमेरिका वाले हों, वो हैरान रह गए हैं कि हमारे साथ हुआ क्या है। ट्रंप ने इसलिए जंग बंदी करवाई क्योंकि जो अमेरिका जो है उसको सुपर पावर समझा जाता है। लेकिन इस अटैक ने अमेरिका का भी चट्टा खोल दिया है, अमेरिका को भी बहुत बुरी तरह शिकस्त हुई है। अमेरिका भी इंडिया पर लान तान कर रहा है, उसको कह रहा है कि तुमने तो जलील हुए हो, साथ में हमें भी ले डूबे हो। इसी वजह से ट्रंप ने अपना जान बचाने की खातिर, अपने आप को सेव करने की खातिर फ़ौरन जंग बंदी करवाई और कहा कि अगर ये जंग और हुई 5, 6, 7 घंटे तो हम तो इंडिया तो डूबेगा ही डूबेगा, लेकिन साथ में हमें भी डुबा देगा। तो पाकिस्तान ने इन 3 टेक्नोलॉजियों को, इसराइल टेक्नोलॉजी, उसके बाद इसराइल टेक्नोलॉजी, अमेरिकन टेक्नोलॉजी और रशियन टेक्नोलॉजी को जो निस्तो नबूद किया है, जो दुश्मनों के दांत खट्टे किए हैं, इसकी तारीफ़ करने की इसकी ज़रूरत नहीं है। पूरी दुनिया इस चीज़ को डिफेंड कर रहा है, पूरी दुनिया इस चीज़ की मोतबर हो गई है कि पाकिस्तानी आर्मी एक ज़िंदा कौम है, पाकिस्तान एक
ایک سمجھدار قوم ہے، وہ جنگ نہیں چاہتی، لیکن اگر کوئی اس پر حملہ کرتا ہے تو پھر وہ کیا کرتے ہیں آپ سوشل میڈیا پر ویڈیوز میں دیکھ ہی رہے ہیں۔ انڈیا میڈیا بھی پاکستان کی تعریف کرنے پر مجبور ہو گیا ہے۔ جو مودی ہے اس کو ہر طرف سے رسوائی ذلت مل رہی ہے، اس کی اپنی عوام اس سے پوچھ رہی ہے کہ تم کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس اتنی ٹیکنالوجی ہے، ہمارے پاس یہ ہے، ہمارے پاس وہ ہے، کہاں گئی وہ؟ مودی کو بات یہ سمجھ نہیں آئی۔ مودی جو ہے وہ گاؤں موتر پی کر بڑا ہوا ہے، اس کے دماغ میں بالکل یہ چیزیں نہیں بیٹھتی۔ لیکن جو ہماری آرمی ہے، الحمدللہ سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کریں جس نے ہمیں سرخرو کیا۔ اس کے بعد پاک آرمی نے جس طرح دشمن کو نیست و نابود کیا، اس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی۔ پوری دنیا میں جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں اس میں سے سب سے زیادہ یہ جو جنگ ہوئی ہے جس میں پاکستان کو اللہ پاک نے سرخرو کیا ہے، اس کی مثال کہیں بھی نہیں۔ جیسا آپ یہ ویڈیوز میں دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے نوجوان اپنے ڈیتھ وارنٹ سائن کر کے خود گئے تھے کہ اگر ہم مر جاتے ہیں، اس مشن میں ہماری موت ہو جاتی ہے تو ہم اپنی موت کے ذمہ دار خود ہیں، نہ کہ ہماری فوج ہے، نہ کہ ہماری عوام ہے۔ یہ ہے حوصلہ جو انڈیا مرتے دم تک نہیں پیدا کر سکتا۔ وہ جتنی مرضی ٹیکنالوجی میں آگے نکل جائے، جو مرضی کر لے، یہ جو ہماری آرمی کا، ہمارے نوجوانوں کا جو حوصلہ ہے، یہ کبھی بھی انڈیا پیدا نہیں کر سکتا۔ بے شک اللہ نے ہمیں سرخرو کیا ہے، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ تھی، جس نے کافروں کو ایسی دھول چٹائی ہے، ایسا مار دی ہے کہ اس کو ہسٹری میں یاد رکھا جائے گا، اس کو سنہری حروفوں کے اندر یاد رکھا جائے گا کہ ایک قوم تھی جس کے پاس نہ اتنی ٹیکنالوجی تھی، نہ اتنی فوج تھی، لیکن جب اس نے اٹیک کیا ہے تو جو دشمن ہے وہ 5 گھنٹے بھی اس کو برداشت نہیں کر سکتا، اور اس نے اپنے گھٹنے ٹیک دیے ہیں اور معافی پر وہ مجبور ہو گیا ہے۔ بے شک پاکستانی جو آرمی ہے ایک زندہ دل آرمی ہے جو اپنے ملک کا دفاع کرنا جانتی ہے، اپنی سرحدوں کا دفاع کرنا جانتی ہے۔ جو مودی کو بات سمجھ نہیں آئی تھی، اب مودی کو جب رسوائی مل رہی ہے تو وہ سوشل میڈیا پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ کیسے اس کو باتیں سننے کو مل رہی ہیں، کیسے اس کو ذلت دیکھنے کو مل رہی ہے۔ انڈیا کا جو اپنی رافیل ٹیکنالوجی پہ غرور تھا، جس کے بارے میں وہ کہتے تھے کہ ہمارے پاس رافیل ہے، ہمارے پاس جدید جنگی ہتھیار ہیں، پاکستانی آرمی کے سامنے، پاکستانی نوجوانوں کے سامنے وہ 5 منٹ بھی نہیں ٹک سکے، اور پاکستانی نوجوانوں نے ان کو زیر زمین کر دیا، اور فرانس بھی اس چیز سے بہت پریشان ہے۔ فرانس کا جو غرور تھا، فرانس جو کہتا تھا کہ ہمارے پاس ایسی ٹیکنالوجی ہے، وہ بھی انڈیا پر تانے کس رہا ہے، انڈیا پر کو برا بھلا کہہ رہا ہے کہ تم لوگوں نے ہمیں بھی ذلیل کروا دیا ہے۔ رافیل طیارے کے جو شیلز تھے وہ بھی نیچے گر چکے ہیں، جبکہ جو چائنا ٹیکنالوجی ہے جس کو لوگ اچھا نہیں سمجھتے، کہتے ہیں کہ یہ چلتا ہے تو چلتا ہے، نہیں چلتا تو نہیں چلتا، لیکن اس کے شیلز آسمانوں کو اس ٹائم چھو رہے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے، بہت بڑی پاکستانی عوام کے لیے اچھی خبر ہے۔ ہم جتنا اپنے رب کا شکر ادا کریں کہ ہم نے جو اپنے مخالف، اپنے دشمن ہیں، ان کو جس طرح ہم نے نیست و نابود کیا ہے، وہ صرف اللہ کی مدد تھی ہمارے ساتھ، تبھی ایسا ممکن ہوا ہے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنے ملک کے لیے، اپنی فوج کے لیے دعائیں کریں، اللہ تعالیٰ ان کو ایسے ہی سرخرو کرے اور اپنے دشمنوں کو یہ ایسے ہی نیست و نابود کرتے رہیں۔ تو یہ تھی جی ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری جو اپنے ملک کے لیے میں نے تیار کی ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ مودی جو ہے اس کو زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو ٹیگ کریں۔